الرحمن الرحیم۔ مومنین مومنات، آپ سے درخواست ہے ایک مرتبہ سورہ مبارکہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ مغفورہ منظور فاطمہ بنت ملک سرفراز خان، جن کی برسی ہے، جو ملک نعیم حیدر ملک سرفراز اور ملک شکیل کی امجد حسین کی والدہ ماجدہ اور میری رشتے میں خالہ ہیں، اور ملک فیملی کے جمیع مرحومین، مرحومات ملک سرفراز خان، غلام بی، ملک عطا محمد میٹ، ملک میاں محمد، حاجی ملک ریاض حسین، مولانا ملک عطا اللہ، کنیز فاطمہ، ملک خضر حیات، ملک محمد ممتاز، آسیہ بیگم صاحب خاتون، ملک امتیاز حسین، امام بی بی، دولت بی بی، اور جمیع مرحومین مرحومات کو ایصال فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد، اللہم صل علی محمد وآل محمد، ثم الصلاة والسلام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین، سیما بقیت اللہ المنتظر روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمہ الفداء، عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف واللعن الدائم علی اعدائهم اجمعین۔ اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کلامہ المجید وفرقانہ الحمید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، وقال رسولنا رسول الثقلین فی حدیثہ الشریف، یا ابا ذر لولا علی ما بان الحق من الباطل۔ صلوات اللہم صلی اللہ محمد۔ قابل قدر سادات کرام، ذاکرین محترم، مؤمنین و مؤمنات، ناظرین و ناظرات، بانیان مجلس امام حسین
अलैहिस्सलाम बयाद हजरत अबू ज़र अल ग़िफ़ारी व बराए ईसाल सवाब मरहूमा मग़फ़ूरा मंजूर फ़ातिमा बिनत मलिक सरफराज ख़ान और मलिक फैमिली के जमी मरहुमीन मरहुमात के लिए इस मजलिस का जो उन्वान रखा है वो है मकाम अबी ज़र। आज हम हज़रत अबू ज़र रिज़वानुल्लाह ताला अलैह के बारे में आधा घंटा तकरीबन गुफ्तगू करें। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि हज़रत अबू ज़र बेइज्जत से 20 साल कबल इस दुनिया में आए, यानी 20 साल के थे कि हुजूर ने एलान रिसालत फरमाया। इनका ताल्लुक मुज़ाफ़ात मक्का से था। पहला पॉइंट इनके बारे में ये है कि ये उन 3 खुशकिस्मत अफराद में शामिल हैं कि जिनके बारे में इरशाद मासूम है, इर्तद्दन्नास बाद वफात रसूलिल्लाह, लोग रसूल की वफात के बाद फिर गए, अहले बैत को छोड़ गए, उन्होंने अहले बैत से राबिता मुनक़ते कर लिया, इल्ला सलासा, मगर 3 लोगों ने नहीं छोड़ा, सलमान, अबू ज़र और मिक़दाद। क्या मकाम है इनका। दूसरा पॉइंट ये है, अबू ज़र उन 3 लोगों में शामिल हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल जन्नतो, बल्कि 4 लोग वो हैं जिनकी जन्नत मुश्ताक। अल जन्नतो तश्ताको इला अम्मार व इला सलमान व इला अबू ज़र व इला मिक़दाद। बाज़ रिवायतों में, क्योंकि मैं देखता हूँ कि शायद एक नहीं होता, तो इसलिए बाज़ रिवायतों में 3 हैं अबू ज़र तक, मगर मैं समझता हूँ कि मिक़दाद भी शामिल है। तीसरा पॉइंट आज की मजलिस का अबू ज़र की शान में ये है, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कसरत व इबादत अबी ज़र खसलतैन। पूरी जिंदगी का जो खुलासा है हजरत अबू ज़र का इबादत का, वो 2 खसलतें। अगर आज हम ये पैदा कर लें तो समझ लें बूज़री हो जाएंगे। क्या क्या? अत्तफक्कुरु वल इअ्तिबार, कि वो हमेशा सोचते रहते थे अल्लाह के बारे, रसूल के बारे, दीन के बारे, आखरत के बारे, गरीबों के बारे, फ़कीरों के बारे, विलायत के बारे, अपनी ड्यूटीज़ के बारे, वो सोचते रहे। और एतबार था, मुझे सही लफ्ज़ इस वक्त ज़हन में नहीं, शायद ये सियालकोट, गुजरावाला, गुजरात के लोग विराग टाइप कोई लफ्ज़ कहते हैं, शायद विराग। विराग ये होता है कि एतबार हो आपका, कोई आपको कर्ज दे तो उसे यकीन हो कि आप वापस करेंगे, कोई आपको अमानत दे तो उसे यकीन हो आप उसको रुस्वा नहीं करेंगे। एतबार, ये 2 चीज़ें खुलासा है इबादत
अबू जर का। अरकान इस्लाम यानी इस्लाम खुद, पूरा इस्लाम 4 असहाब के सुतूनों पर खड़ा है। हैरानगी की बात है, उन 4 में सलमानो, बूजरो, मिकदादो, अम्मार शामिल हैं। हजरत अबू जर के बारे में ये 4 इंपॉर्टेंट इशू पेश करने के बाद 5वां पॉइंट ये है कि हजरत अबू जर का नाम नामी जुंदुब इब्ने जुनादा मशहूर है। वैसे नाम और भी मैंने पढ़े हैं, और भी नाम हैं, जैसे बद्र इब्ने जुंदुब, ये भी उनका नाम है। बुरैर इब्ने अब्दुल्ला, ये नाम भी पढ़ा है। बुरैर इब्ने जुंदुब, ये नाम भी पढ़ा है। 4 नाम उनके हैं। अबू जर उनकी कुनियत है, और अल गिफारी उनके कबीले की निस्बत है। छठा पॉइंट आज की मजलिस का ये है, हजरत अबू जर गिफारी के एक भाई थे, उनका नाम था उनैस। इन्होंने उनको भेजा। जब इनको पता चला कि मक्का में कोई नबी आए हैं, कोई रसूल आए हैं, तो ये तलाश हक में उस रोज से बेकरार थे जब इनका खानदान बुतों की परस्तिश कर रहा था, और ये देख रहे थे और देखा कि एक बुत शेर की शक्ल का था जिसे लोमड़ी आकर खा गई। तो इन्होंने फरमाया कि तुम देखो, जरा होश करो कि जो शेर खुद को नहीं बचा सका लोमड़ी से, वो तुम्हारे लिए क्या हलालिए मुश्किलात करेगा। उस करीम रब को क्यों ना माना जाए जो मजहब पूछे बगैर मफहूम कलाम बयान कर रहा हूं, मुश्किलात हल कर देता है। तो उस वक्त से ये ज़हनन मुवहिद थे। उस वक्त से इनको तलाश थी। जब सुना कि हुजूर आ गए, कोई नबी आ गए, तो अपने भाई को भेजा। भाई नाकाम वापस आ गया। जैसे हमारे यहाँ भी कई लोग होते हैं, मजलिस खत्म हो रही होती है तो ताज़ा उनकी गाड़ियों की ब्रेकें लग रही होती हैं सेंटर के सामने। ऐसे ही कोई लेट ग्रुप होगा या जैसे भी, वो हुजूर को मिले बगैर, कोई इंफॉर्मेशन लिए बगैर आ गया। ये खुद निकले कि ढूंढे, बकरियां चराते थे, यही इनका बिजनेस था। 400 दीनार ये हर साल गरीबों के लिए खर्च फरमाते थे। गरीब परवर थे, सखी थे। ये एक रोज भेड़ बकरियां चरा रहे थे कि भेड़िया नुमा किसी शय ने इन पर हमला कर दिया, यानी शक्ल उसकी वुल्फ की तरह की थी। इन्होंने उस हयूले को टक्कर मारी, बड़े जवान थे, कवि हैकल थे, और गिरा दिया। वो बाएं तरफ से आ गया, फिर इन्होंने अपने डंडे के जरिए, असा के जरिए उसको बिछाड़ दिया, और इन्होंने कहा कि तू नजिस तरीन है इस दौर का। तू जो जाहिरन तो जो लिखा गया है, यही लिखा गया है कि भेड़िया ही था। भेड़िया नुमा तो ऐसे मैंने अपने समझाने के लिए अर्ज कर दिया भाई बहनों को, भेड़िया ही था। तो कहा तू नजिस्तरीन भेड़िया है और मुजिर भेड़िया है कि तू बार बार हमला कर रहा है। तो उसने कहा आहलो मक्का अनजसु मिन्नी, वो गोया हुआ, अरबी में बोलने लगा, मक्के वाले तो मुझसे भी नजिस हैं और मुझसे भी पस्त हैं कि उनके पास रसूल आया है, वो मान नहीं रहे। तो जाहिर है कि ये तौहीद का सबक तो कुदरत इनको पढ़ा चुकी थी। वहां से चल दिए कि जाओ मैं ढूंढूं मक्का में वो कौन है नबी। ये पहुंचे, इनको प्यास सख्त लगी थी जमजम में। इन्होंने डोल डाला तो डोल में पानी की बजाय दूध आ गया। इन्होंने इस्तियारा समझा नूर का,
समझने लगे कि मेरी मुश्किल हल हो गई। इन्होंने देखा कि पूरी मस्जिद, उस वक्त तो खैर मस्जिद नहीं थी, वही जवारे काबा भरा हुआ है कुरैश से, और उनका एक ही जॉब है कि वो बुरा भला कह रहे हैं नऊजुबिल्लाह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जैसे आज सोशल मीडिया वालों का यही जॉब है, सुबह से शाम तक। आज अबू जर रिजवानुल्लाह ताला अलैह की वफात के दिन भी आप देख लीजिए, सारे ग्रुप सब में झूठ चल रहा होगा, गाली गलोच, नाम धरना, गीबतें, तोहमतें, इल्ज़ाम, बुराइयां। हजरत अबू जर का कहीं नाम भी नहीं होगा हमारे ग्रुपों के अलावा, जिनमें चलो कम से कम दीनदारी बेहमदिल्ला चल रही है। तो यही उनका जॉब था, हुजूर को बुरा भला कहना। हुजूर को वो तानो तशनी कर रहे थे, सब शतम कर रहे थे। ये कहते हैं मैं कोने में बैठ गया, मैंने देखा कि एक साहब आए अधेड़ उम्र के, उनका रोब व जलाल इतना था कि सारे के सारे मक्के के कुरैश बुत परस्त साकित हो गए, चुप साध गए। जैसे मैं देखता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, जहां भी मैं गया हूं, अल्लाह का बड़ा एहसान है, बेशक 150-200 बंदा गीबत क्यों ना कर रहा हो, मेरे जाने से ही चुप हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी अल्लाह ने मुझे इज्जत भी दी है और रोब व दबदबा भी इतना है, शुक्र इलाही है ये। वो कोई रोब जाहिर है हमारा उनका कोई तकाबुल नहीं, वो कोई साहब आए हैं अधेड़ उम्र के। इन्होंने करीब जाके उनसे बात करना चाहिए, कहा कि ये बताओ कि तुम्हारा काम क्या है, तुम कहाँ से आए हो। इन्होंने कहा मैंने सुना है कोई रसूल आया है, उस रसूल की मैं शहादत देना चाहता हूँ, उनके हुक्म को मानना चाहता हूँ, उनको उन पर ईमान लाना चाहता हूँ। तो इन बुजुर्गवार ने फरमाया कि कल आ जाना इसी टाइम पे। मैं वहीं रुका रहा, कल जब हुआ तो बिल्कुल वही ये बुरा भला कह रहे थे सारा दिन बुत परस्त। वो जब आया तो फिर चुप हो गए, उसका रोब अजीब था। तो पता चला इनको कि जब इन्होंने सवाल किया, उन्होंने भी पूछा क्या काम है तुम्हें उस रसूल से मुकर्रर, तो इन्होंने कहा मैं ईमान लाना चाहता हूँ, शहादत का कलिमा पढ़ना चाहता हूँ, उनके हुक्म का मानना चाहता हूँ, उनका होना चाहता हूँ। तो पता चला इनको कि ये तो अबू तालिब अलैहिस्सलाम है। ये कहते हैं वो मुझे हमजा के पास ले चले, हमजा के पास मैं गया, उन्होंने भी मुझे ऐसे ही कलिमा पढ़ाया जैसे इकरार हजरत अबू तालिब ने कराया था, बाकायदा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। फिर वो मुझे अली अलैहिस्सलाम के पास ले गए, उन्होंने भी मुझे यही कलमा पढ़ाया इस्तिफसार के बाद। फिर वो मुझे हुजूर के पास ले गए एक घर में, और हुजूर ने भी मुझे यही कलमा पढ़ाया। और जब मैं कलमा पढ़ चुका 3 मरतबा और 1 मरतबा इकरार कर चुका, तो आखिरी कलमा के पढ़ने के बाद हुजूर ने मुझे कहा इज़हब इला बलदिक, अपने गांव की तरफ पलट जा, बलद की तरफ। तवफ़्फ़ब्नु अम्मिक, तेरा चचा का बेटा मर गया है, वलैसा लहू वारिस, उसका कोई वारिस नहीं, जब हमारा मुआमला होगा फिर वापस आ जाना। फिर ये तदफीन के बाद वापस आए और फिर हुजूर के होकर रह गए। 7वें मरहले में मैं एक चीज़ आज बयान करना चाहूँगा, ये मैंने आज तक बयान नहीं की आपके लिए, यानी अमेरिका वालों के लिए मैंने बयान नहीं की, और वो ये है हज़रत सलमान फ़ारसी के बारे में तो हमने हमेशा सुन रखा है, क्या सलमान मिन्ना अहलल बैत। अबू ज़र के बारे में भी हुजूर का इरशाद है, अबू ज़र मिन्ना अहलल बैत, अबू ज़र हमारे अहल बैत में से है। अगर 10वें दर्जे पर ईमान के सलमान हैं तो 9वें दर्जे पर अबू ज़र है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इन अबू ज़र के बारे में ये भी फरमाया कि आसमान ने किसी ऐसे शख्स पर साया नहीं किया, जमीन ने किसी ऐसे शख्स को अपनी जगह नहीं दी जो अबू ज़र से ज्यादा सच्चा हो। सुबहान अल्लाह। अब हमने देखना है
متلاشیان حق نے بعد وفات رسول، وہ کامل الایمان سلمان، یا یہ ابو ذر جو سب سے سچے ہیں امت میں، جن کو حضور یہ بھی کہتے ہیں کہ ابو ذر کی مثال میری امت میں یوں ہے جیسے عیسی ابن مریم بنی اسرائیل میں۔ کسی معصوم کے ساتھ اگر غیر معصوم کو شباہت دی جائے تو وہ کتنا عظیم ہوگا۔ آف کورس معصوم جیسا کوئی نہیں ہوتا، یعنی عبادت و ریاضت یہ ایسے ہی کر رہے ہیں جیسے یہود نے ان کو ستایا، میری امت کے یہود ان کو ستائیں گے۔ نہ انہوں نے گیو اپ کیا، نہ یہ گیو اپ کریں گے۔ انہوں نے بھی کلمہ حق کہا، یہ بھی کلمہ حق کہیں گے۔ انہوں نے بیت المقدس کو نہیں چھوڑا، یہ اہل بیت کو نہیں چھوڑیں گے، ایکسٹرا۔ آپ اندازہ فرمائیں کہ حضرت ابو ذر کے بارے میں ایک عجیب واقعہ ہے، اس کو 8واں پوائنٹ آج کے لیے سمجھ لیجئے کہ ایک روز جبریل داہیہ قلبی کی شبیہ میں حضور کے پاس تشریف فرما تھے، قریب سے ابو ذر گزرے۔ ابو ذر نے ما سلم علیہما، سلام نہیں کیا۔ حضور نے پوچھا جب وہ چلے گئے کہ لماذا ما سلمت علینا، آپ نے ہم پر سلام کیوں نہیں کیا ابو ذر؟ ظاہر ہے یہ آج کا کوئی امریکہ کینیڈا کا یا یورپ برطانیہ وغیرہ کا تو کوئی پیسے والا تو تھا نہیں، یہ تو ظاہر ہے کہ اسلام والے تھے کہ جن سے پوچھا جا سکتا تھا۔ یہاں تو آپ پوچھ بھی نہیں سکتے کہ آپ سلام کا جواب کیوں نہیں دے رہے۔ خیر، تو کہا اس لیے حضور کہ میں نے سمجھا آپ کی کوئی پرائیویٹ گفتگو ہے داہیہ کی اور آپ کی، اس لیے میں مزاحم نہیں ہوا کہ پرائیویسی میں دخل نہ دوں۔ یہ بھی پہلی صدی ہجری کا اسلام تھا۔ آج کل تو فون ٹیپ کرنا، آج کل تو ادھر کی بات ادھر لگانا، 1 گھنٹہ 50 منٹ تک کی گفتگو ٹیپ کر کے انگلیاں بھی ان کی نہیں تھکتی، یہ ایک دوسرے کو لڑائیاں جھگڑے کروانے کے لیے بھیجتے ہیں۔ اللہ ان کو ہدایت فرمائے۔ یہ اس زمانے کا اسلام تھا اوائل کا، کہ کہیں یہ نہ سمجھیں کہ پرائیویسی ڈیمیج ہو رہی ہے۔ تو حضور نے کہا وہ تو جبریل تھے۔ کہا جبریل تھے، مجھے تو بڑا افسوس ہوا جب انہوں نے افسوس کیا تو داہیہ قلبی میں آنے والے جبریل تھے۔ اور ساتھ ہی حضور نے کہا یہ بتاؤ تم کیا پڑھتے ہو کہ جبریل نے تمہاری تعریف میں، توصیف میں عجب جملے کہے ہیں جو آسمانوں میں مشہور ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں تو یہ پڑھتا ہوں، اللہم انی اسألک الایمان بک بالتصدیق، یا اللہ میں تجھ پر ایمان رکھتا ہوں اور تصدیق کرتا ہوں، والعافیہ فی جمیع البلاء والشکر علی العافیہ۔ یہ جب دعا بتائی اور یہ بھی کہ ان شرار الناس، تو مجھے محفوظ رکھ، یہ دعا میں پڑھتا ہوں۔ تو اس دعا کے عوض حضور نے فرمایا کہ تم آسمانوں میں مشہور ہو گئے ہو اور اس مشہور ہونے کا اعلان یہاں ہوا ہے، تو یہ بتاؤ کہ تمہیں کون سے تم نے کام کیے ہیں، 3 کام کہ جن کی وجہ سے تم اتنے مشہور ہو گئے کہ فرشتے تمہیں بندوں سے زیادہ جانتے ہیں۔ جبریل کہہ رہے تھے کہ یہ ابو ذر ہیں جو ہمارے پاس سے گزرے ہیں، میں نے پوچھا کہ تم ابو ذر کو جانتے ہو؟ تو انہوں نے کہا یہ تو اہل آسمان میں، 7 آسمانوں میں زمین سے زیادہ معروف ہو، مشہور ہیں۔ یا رسول اللہ میں سورہ اخلاص کثرت سے پڑھتا ہوں، تکبر نہیں کرتا ہوں، اور آپ کی آل پر درود کی بارش کرتا ہوں۔ ترتیب میں کہیں تو تکبر نہیں کرتا، اخلاص پڑھتا رہتا ہوں، درود کی بارش کرتا رہتا ہوں۔ تو یہ 3 کام آج سیکھ لیجئے میرے بھائی بہنوں۔ تکبر چھوڑ دیجئے، تکبر عزازیل را خار کرد، بے زندان لعنت گرفتار کرد۔ ایک مرتبہ عجیب اتفاق ہوا، نواں پوائنٹ یہ سمجھ لیں آج، ابو ذر اور حضرت بلال، حضرت ابو ذر حضرت بلال رضی اللہ عنہما کی آپس میں کچھ شکر رنجی ہو گئی۔ کوئی جملہ کہہ دیا ابو ذر نے بلال کو، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ تم ہمارے قریبی نہیں ہو،
तुम दूर से आए हो, इशारतन, इतना ही कहूंगा। तो उसके बाद हुजूर को पता चल गया। हुजूर ने जाहिर है कि अबू जर से कहा, ये तुमने क्या कहा? अबू जर फौरन लेट गए जमीन पर, अपना रुखसारा रख दिया जमीन पर और कहा, भाई बिलाल, मेरे रुखसारे को अपने पांव से रौंद दे। जब तक तू मेरे रुखसारे को रौंदेगा नहीं, मैं जमीन से अपना चेहरा नहीं उठाऊंगा। बिलाल भी तो फिर बिलाल है ना। बिलाल कहते हैं, मेरी मजाल, मैं उस रुखसारे को रौंदूं कि जिसने एक मर्तबा भी अल्लाह का सजदा किया हो। तुम तो बरसों से सजदा कर रहे हो। ये मुआखात थी मेरे भाई बहनों, ये उस जमाने की मुआखात थी जो इस्लामी मुआखात है। आज तो मुआखात है, भाई की शिकायत लगाओ गवर्नमेंट में, ये टैक्स भी नहीं दे रहा और इसको 1200 भी मिल रहा है, उसका 1200 रुकवा दो, उसका 600 रुकवा दो। आज की मुआखात ये है कि सुबह से शाम भाई बहनों की बुराइयां करो, ये मुआखात है। ये सीख लो मेरे भाई बहनों, समथिंग इज रॉन्ग इन योर लाइफ स्टाइल। कल न कहना फरदाए क़यामत कि किसी ने बताया नहीं था। ये दीन अल्लाह रसूल और अहले बैत का दीन नहीं, जिसको लेकर आज हम बुग़्ज़ में भरे हुए, हसद में भरे हुए, बुराइयों में भरे हुए अटे हुए हैं। अल्लाह हम सब की हिदायत फरमाए। तकरीर का वक्त तमाम हो रहा है। हुजूर ने फरमाया, ज़ोद व तक़वा में अबू ज़र को ईसा के की तरह समझता हूँ। और हज़रत अली ने फरमाया, अबू ज़र के पास ऐसा इल्म है कि जो कभी ख़त्म नहीं होगा और इसका इल्म बड़ा बेनिफिशियल है, हमेशा से इसका इल्म बेनिफिशियल है। तनकीद की अबू ज़र ने एक खलीफा साहब की माली खुर्द बुर्द पर, बेज़ाब्तगियों पर, यूं समझ लें उस दौर के शरीफ फैमिली, उस दौर के जरदारी, यूं समझ लें जो पहली सदी हिजरी के जरदारी और शरीफ थे, उन पर बेचारे अबू ज़र ने तनकीद की। इनको शाम बदर कर दिया। शाम पहुंचे तो वहां पर आयतें पड़ी, वल्लज़ीना यकनिज़ून ज़हबा वल फिज़्ज़ता वला युनफ़िक़ूना फ़ी सबीलिल्लाह। जो जो सोना चांदी जमा करते हैं राह खुदा में, खर्च नहीं करते, क़यामत के दिन यही सोना चांदी गर्म करके उनके बदनों को जलाया जाएगा। ये आयत पड़ी तो वो शाम वाले गरीब साहब ने भी रब्जा बदर कर दिया। पहले तो मदीना बदर, मदीना वाले ने फिर रब्जा बदर, कि तुमने हमारी खुर्द बुर्द पर इल्जाम क्यों लगाया, हम पर, हमें लूटने दो। इब्तिदा जो हुई है, याद रखना, इशारे में बता रहा हूं, इब्तिदा यजीद के रिश्तेदारों से हुई है। बैतुल माल में हुकूमती मालियात में खुर्द बुर्द की। क़यामत तक जहां तक ये बिदत चलती जाएगी, इसका गुनाह यजीद के खानदान को होता रहेगा। फिर हजरत अबू ज़र वो हस्ती हैं कि जिनके बारे में हुजूर ने, जिनसे हुजूर ने सैकड़ों मर्तबा या अबा ज़र कह के खिताब किया। ये उन अहमकों का भी जवाब है कि जिनको या अली एक मर्तबा कहते हुए मौत आती है, ये हुजूर या अबा ज़र कहते थकते नहीं है। ये मेरे पास किताब है, ये मैं अगर 100 मजलिस पढ़ूं, ये अल-मवाइज़ुल अददिया, 100 मजलिस पढ़ूं अबू ज़र पे तो मटेरियल ज्यादा है, मजलिस की ड्यूरेशन कम है। इतना मटेरियल है अबू ज़र के बारे में। सिर्फ एक रिवायत सुने और इजाजत दे दे। या अबा ज़र लौला अलीयुन मा बान अल हक़ मिन अल बातिल। ऐ अबू ज़र, अगर अली न होते तो हक व बातिल आपस में से जुदा न होते। वलल मोमिनु मिनल काफिर, मा बान अल हक़ मिन अल बातिल वलल मोमिनु मिनल काफिर। मोमिन और काफिर आपस से जुदा न होते, गड़मड़ रहते। वला ओबेदल्लाह, अल्लाह की इबादत भी न होती अबू ज़र।
اگر علی نہ ہوتے کیوں؟ اس لیے کہ لأنہ ضرب رؤوس المشرکین، علی نے تو گردنیں اڑائی ہے سران اہل شرک کی، حتی اسلموا، تو بچے کھچوں نے پھر اسلام قبول کیا، وعبد اللہ ولولا ذلک لم یکن ثواب ولا عقاب، اگر نہ ہوتے علی تو نہ ثواب ہوتا نہ عذاب ہوتا۔ یا ابا ذر ھذا رایۃ الہدی، اے ابو ذر یہ میرا بھائی علی ہدایت کا پرچم ہے، وکلمۃ التقوی والعروۃ الوثقی وامام اولیائی ونور من اتانی وهو الکلمۃ التي الزمها اللہ المتقین، فمن احبہ کان مؤمنا ومن ابغضہ کان کافرا ومن ترک ولایتہ کان ضالا مضلا ومن جحد ولایتہ کان مشرکا۔ فرماتے ہیں اے ابو ذر، یہ میرے اولیاء کا امام ہے، میرے نائبین کا امام ہے علی، یہ ہر اس کا نور ہے جو میری اطاعت کرے، یہ وہی کلمہ ہے جس کو مومنین و متقین کے لیے اللہ نے لازم قرار دیا۔ اے ابو ذر، جو علی سے محبت رکھے وہ مومن ہے، جو علی سے بغض رکھے وہ کافر ہے، اور جو علی کی ولایت کو ترک کرے وہ ضال و مضل ہے، اور جو علی کے مقابل پہ دکان کھولے وہ مشرک۔ سبحان اللہ، صرف یہ ایک روایت ماشاء اللہ ایک اشرے کے لیے کافی ہے، جس کا صرف 2 چھوٹے چھوٹے پیراگراف میں نے آپ کے لیے پڑھے ہیں۔ دامن وقت کوتا ہو گیا، میٹیریل بالکل بیان نہیں ہو سکا۔ دعا کرتا ہوں ہماری خالہ منظور فاطمہ بنت ملک سرفراز خان کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، جن کی برسی آج ہے۔ ملک نعیم حیدر کو، ملک امجد کو، ملک سرفراز کو، ملک شکیل کو، ملک امداد حسین کو اور ملک فیملی کو اللہ اجر جزیل مرحمت فرمائے، جنہوں نے یہ مجلس منعقد کی۔ ملک سرفراز خان، ملک عطا محمد میٹ، مولانا عطا اللہ، ملک میاں محمد، دولت بی بی، امام بی بی، آسیہ خاتون، ملک خضر حیات، ملک محمد ممتاز، حاجی ملک ریاض حسین، کنیز فاطمہ، غلام بی اور دیگر جتنے منظورین ہیں ملک فیملی کے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ جنہوں نے پڑھا سنا ہے ذاکر اہل بیت تک اور آغا مختار کی قرات یاسین سے اور نور سے، تسلیم الزمان سحر سے، سب کو ہی میں سنتا رہا ہوں، راشد زیدی کو بھی سنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اجر دے، جزا دے۔ انیس حیدر کو بھی سنا ہے۔ اللہ آپ سب کو دیکھنے سننے والوں کو اجر دے، جزا دے۔ مجلس تمام ہو گئی۔ ابو ذر کو ربضہ بدر کر دیا گیا، ان کی اہلیہ وہیں پر وفات پا گئیں، ان کے 18 سال کے جوان بیٹے وہیں وفات پا گئے غربت میں۔ لیس لہو انیس ماتا جوعانا، ماتا بالجوع کے الفاظ ہیں۔ غربت کی وجہ سے بغیر وسائل کے وفات ہو گئی۔ خود ابو ذر بھی چل بسے تو کوئی ولی وارث نہ تھا۔ ان کی ایک صاحبزادی تھیں، اس نے سوچا کہ میرا باپ دنیا سے چلا گیا تو میں دفن کیسے کروں، تو چوراہے پہ کھڑی ہو گئی تاکہ لوگوں کو کہے ایک اللہ راسی غریب مسافر مر گیا ہے۔ تو اس طریقے سے دفن کا اہتمام ہوا۔ اور مجھے جملہ یاد آ گیا بی بی رقیہ بنت الحسین کا، جن کو سکینہ بھی لکھا گیا ہے۔ جب شمر لے جا رہا تھا تو بی بی نے کہا تھا، شمر ساری بیویوں کو کوفہ و شام لے جا، مجھے نہ لے جا، میری 3 حسرتیں ہیں۔ پہلی حسرت یہ ہے میرا بابا پیاسا مارا گیا ہے، سبیل کروں گی، پانی پلاؤں گی۔ دوسری حسرت یہ ہے کہ کفن نہیں پہنا ہوا، درختوں کے پتے چن کے لاؤں گی، غریب زہرا کا کفن بناؤں گی۔
اور تیسری حسرت یہ ہے میرا بابا دفن نہیں ہوا، جب تم چلے جاؤ گے ابو ذر صحابی کی بیٹی کی طرح چوراہے پہ کھڑی ہو جاؤں گی، جب کوئی قافلہ گزرے گا اس سے کہوں گی قافلے والوں ایک غریب مارا گیا، ایک اللہ راسی مارا گیا، اس طرح میرے بابا کا جسد دفن ہو جائے گا۔ میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، مجلس تمام ہو گئی۔ ابو ذر رضوان اللہ تعالی علیہ کی منزلت بڑی عظیم ہے۔ ماتا وحیدہ، عاش وحیدہ، مات وحیدہ وَيَدْخُلُ الْجَنَّةُ وحیدہ۔ حضور نے بھی کہا تموت وحدہ وتعیش وحدہ وتدخل الجنہ وحدہ۔ آخر میں یہ پیغام دوں گا، کوشش کیجئے حضرت ابو ذر کی طرح محمد و آل محمد علیہ السلام سے وفا کیجئے۔ انہوں نے گھر بار چھوڑ دیا، بھوک پیاس برداشت کی، غربت میں ڈیرا لگا لیا، مگر علی اور آل علی کا راستہ نہیں چھوڑا۔ تبھی تو علی تعریف و توصیف میں خطبے پڑھتے ہیں جو نہج البلاغہ میں بھی درج ہیں۔ اللہم وفقنا لاتباع سیرت ابی ذر فی حب محمد و آل محمد، ربنا وتقبل دعا۔